अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम बनाम सरकार के नई एपिसोड के साथ रोना बॉबी आपके सामने मौजूद है। तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, बजट 2025-26 आवाम के लिए दोस्त बजट होगा या ये बजट आवाम दुश्मन है? ये एक ऐसा सवाल है जो इस टाइम हर पाकिस्तानी के दिमाग में गूंज रहा है। और आप चाहे ईवान की बात करें और आप चाहे आम आवाम की बात करें, हर जगह पर बजट डिस्कशन जारी है और इस पर अपनी अपनी राय लोग दे रहे हैं और अजम्पशंस भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ लॉजिकल डिस्कशंस भी हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम बजट 2025-26 के हवाले से बात करेंगे, शहर की नामवर शख्सियात से मिलेंगे और क्या कहना है उनका बजट के हवाले से कि क्या ये बजट आवाम दोस्त है या ये बजट आवाम दुश्मन है, इस पर बात करेंगे। एक छोटी सी रिपोर्ट प्रोग्राम में शामिल करते हैं कि हुकूमत ने माली साल 2025-26 के लिए 17,573 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया, जिसमें 6,501 अरब रुपए खसारा है, 8,207 अरब सूद की अदायगी पर खर्च होंगे। दिफा के लिए 2,550 अरब मुख्तिस किए गए हैं। बजट में तनख्वाहदार तबके, प्रॉपर्टी के शोबे को रिलीफ मिला है। सोलर पैनल की दरामद पर भारी टैक्स आयद कर दिया गया है। इसके अलावा इसमें कुछ नकात हैं, मतलब इक्तिसादी तरक्की के हवाले से कितने फ़ीसद शरह रखी गई है और बजट के खसारे पर जैसे मैंने आपको बता दिया 3.9% है। इसके अलावा FBR के महसूलात की इसमें बात की गई है, वफाकी नॉन टैक्स यानी नॉन फाइलर्स की बात की गई है। इसके अलावा वफाकी हुकूमत के कुल अखराजात की बात की गई है, जो हमारे कौमी डिफेंस है उसके हवाले से बात की गई है। ग्रांट्स हैं, बिजली और दीगर शोबों की सब्सिडी के हवाले से बात की गई है। बेनजीन इनकम सपोर्ट है, ट्रांसपोर्टेशन पर बात की गई है। कराची से चमन की शाहराह के हवाले से बात है। इसमें हज़रात के लिए कितना फ़ंड मुख्तस किया गया है, हायर एजुकेशन, साइंस टेक्नोलॉजी, तालीम, स्कूल, सेहत और गवर्नेंस पर कितने अरब और खरब रुपए खर्च होंगे और कितना फ़ंड मुख्तस किया गया है, ये तमाम तर डिटेल हमारे आज के प्रोग्राम में हम आप तक पहुँचाएँगे। इसके साथ साथ जो बिजली के रेट्स हैं, जो पेट्रोल के रेट्स हैं, जो डीजल के रेट्स हैं, जो घी और आटे के रेट्स हैं, उन पर कितने फ़ीसद टैक्स लागू हुआ है। आप जो चीज़ें बाहर से मंगवाते हैं, आप जो चीज़ें ऑनलाइन मंगवाते हैं, आप जो चीज़ें डेली खाते हैं, उनमें कितना टैक्स डाला गया है, कितना इजाफा किया गया है या कितनी कमी की गई है। आज के इस प्रोग्राम में हम वो तमाम चीज़ें शामिल करेंगे, तमाम सूरत से आपको आगाह करेंगे। हमारे साथ रहिए। आइए शख्सियत से मिलते हैं और आज के प्रोग्राम के हवाले से उनसे डिस्कशंस करते हैं। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम बनाम सरकार। ख़वातीन हज़रात, बजट 2025-26 की बात करते हैं तो क्या ये बजट आवाम दोस्त है या आवाम दुश्मन? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ महबूबुज़्ज़मान भट्ट साहब हैं। आप ज़िले अमीर जमात इस्लामी फैसलाबाद हैं। सर से हम अक्सर व बेशतर मुलाकात करते हैं और हमारे इस मुल्क पाकिस्तान में जब भी कोई इस तरह की चीज़ें होती हैं तो इस पर एक मौक़िफ़ लेना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और एक सोच जो है वो आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी मुझे लगती है। और भट्ट साहब क्योंकि हमेशा बहुत खरी बात करते हैं और लॉजिकल बात करते हैं, इस हवाले से इस बजट पर प्रोग्राम के आगाज़ में भट्ट साहब से बात करना मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। भट्ट साहब कैसे ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल। अच्छा भट्ट साहब, बजट 2025-26 सबसे पहले इसके हवाले से क्या कहेंगे? आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा, क्या इंप्रेशन आपको लग रहा है? देखिए जी, मैं पिछले कई सालों से बजट देख रहा हूँ। मैं बुनियादी तौर पर चूँकि इकनॉमिक्स का तालिब इल्म भी हूँ और पढ़ाता भी रहा हूँ मुआशियात, तो काफ़ी अरसे से मैंने बजट में दिलचस्पी लेना छोड़ दी है, इस वजह से कि बजट अब आम आदमी के हवाले से उसमें कोई चीज़ ऐसी होती नहीं है कि लोग उस पर जो है वो कोई कान धर सकें। जो आम आदमी से मुतल्लिक़ जितनी भी चीज़ें हैं वो उन्होंने वैसे ही बजट से आउट कर दी हैं। मतलब बिजली के नरखों में इजाफा है या कमी है, इसके अलावा गैस का मामला, यूटिलिटी बिल्स के मामलात हैं या दीगर, तो वो तो वैसे ही 15 दिनों के बाद और महीने के बाद वो करते रहते हैं। इसलिए आवाम को बजट के ज़रिए से रिलीफ मिलने का बहुत कम इम्कान रह गया है। ये ज़ाहिर सनतकारों का, ताजरों का या रियल स्टेट के अंदर काम करने वालों का, एक्सपोर्टर्स का, उनका इंटरेस्ट इसमें ज़ाहिर है कि लामाला होता भी है। आम आदमी को अब इससे कोई आम दिलचस्पी नहीं रही। अच्छा भट्ट साहब, शुरू से एक हमारे सुनने में रहा है कि जब भी नून लीग की हुकूमत आती है तो जो बिजनेसमैन है वो फ्लरिश करता है, बिजनेसमैन को बहुत फ़ायदा मिलता है, लेकिन जो उससे नीचे वाला तबका है वो पिस जाता है। ये हम हमेशा से सुनते आए हैं। आपके एक्सपीरियंस ओवरऑल, आपने जैसे कहा कि आप देखते आ रहे हैं, ज़ाहिर बात है आप इस सारे मामले को बहुत डीपली समझते भी हैं। आपके ख्याल से इस बात में किस हद तक आपको ठीक सकती है चीज़? मेरा ख्याल है कि जब से IMF की इन्वॉल्वमेंट हुई है ना जी, इसमें तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। PTI की हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी के हो या नून लीग की, सब ने चूँकि बजट उनसे पूछकर बनाना है। यहाँ पर तो छोटी सी चीज़ की अप्रूवल भी लेने के लिए जो है वो IMF से रब्ता करना पड़ता है।
تو میں نہیں سمجھتا کہ اب اس میں کسی حکومت کا کوئی عمل دخل ہوتا ہے. یہ ظاہر ہے کہ ہمارے بیرونی آقا جو ہیں انہوں نے بجٹ کے اصول طے کرنے ہیں, انہوں نے بنیادی فیصلے کرنے ہیں. ہمارے زیادہ تر جو وزیر خزانہ ہیں وہ بھی باہر سے آتے ہیں اور آ کر سرو کرتے ہیں اور پھر باہر چلے جاتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک ہم الفاظ کا اور داد و شمار کا گورکھ دھندا تو اس کو کہہ سکتے ہیں, لیکن کوئی انقلابی اور کوئی بنیادی تبدیلی اس بجٹ کے ذریعے سے میں نہیں سمجھتا کہ نہ پہلے آئی ہے اور نہ اب آنے کی توقع ہے. اچھا سر, کہا یہ جا رہا تھا کہ اس بار جو بجٹ اناؤنس ہوگا وہ عوام دوست ہوگا, عوام کو ریلیف ملے گا اور تمام تر جو مشکلات عوام نے گزشتہ کچھ سالوں میں یا اب پچھلے 2 سالوں کی بات کر لیں تو اس میں جو دیکھی ہیں تو وہ اس سال وہ ختم ہو جائیں گی. لیکن جس طرح سے چیزوں میں اور ان کے ٹیکس میں اضافہ ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم ڈیٹیل کی جانب بھی جائیں گے, ابھی ہم تھوڑا جنرل ڈسکشن میں ہیں, تو وہ دیکھتے ہوئے تو مجھے لگ رہا ہے کہ جو عید کے تہوار میں یا کسی خاص دنوں میں جو لوگ عام طور پر بچوں کو کوئی کپڑے لتے لے دیتے تھے, اب تو آنے والے دنوں میں مجھے لگ رہا ہے وہ بھی سوچ بچار کرنی پڑے گی ان کو بھی کہ ہم یہ چیز خریدیں بچوں کے لیے جو ایک دن کی چیز ہے, یا اس کو بھی رد کریں اور سب سے پہلے اپنے بل بجلی دیکھیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے. ایک تو جو بنیادی ضرورت کی چیزیں ہیں نا جی, ایک تو ہے کھانے پینے کی اشیاء صرف, ان میں تو انہوں نے ہر چیز پر وہ فرنیچر ہو, وہ خوراک کا جتنا بھی معاملات ہوں, وہ گھی ہو یعنی بڑی بنیادی ضرورت ہے, یا جتنی بھی چھوٹی موٹی وہاں ڈیلی روٹین کی, سب پر سے 2 سے 5% انہوں نے ٹیکس ایکسٹرا بڑھا دیا ہے. تو لامحالہ اس سے مہنگائی ہوگی, پہلے سے زیادہ ہوگی, اور یہ عام لوگوں کی ریچ کی چیزیں جو ہے وہ بیچارے پہلے سے زیادہ مصیبت میں ہوں گے. پھر دوسرا یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے لیوی جو ہے اس کا 2.5% کاربن لیوی کا اضافہ کیا, پھر اگلے سال انہوں نے کہا جی 5% تک چلی جائے گی, اور وزیر اعظم صاحب نے کچھ عرصہ پہلے بڑے فخر سے کہا جی اب ہم لیوی جو ہے وہ 100 تک تو پہنچا ہی دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی شرمناک ہے کہ دیکھیں آپ تیل کے ریٹس جو ہے وہ عالمی مارکیٹ میں کم ترین سطح پر ہوں, اور آپ 250 سے نیچے جو ہے وہ نہیں آ رہے, تو ایک 250 میں سے 100 روپے آپ کمانے کے پر تلے ہوئے ہیں, تو عوام کو آپ نے کیا ریلیف دینا ہے سوائے جمع خرچ کے؟ آپ تو خود ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے جو ہے وہ لینے ہی لینے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ان چیزوں سے مہنگائی بڑھتی ہے. یہ بیسک بجلی ہے, گیس ہے, پٹرول یا ڈیزل یا تیل ہے, یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے کاسٹ آف پروڈکشن بڑھتی ہے. تو ظاہر ہے جب یہ کم نہیں ہوں گی تو کاسٹ آف پروڈکشن تو ظاہر ہے کہ بڑھے گی. اور دوسرا انہوں نے جو اس کے ذریعے سے چیزیں بنی ہیں ان پر مزید 2 سے 5% جو ہے وہ ٹیکس لگا دیا ہو, تو پھر آگے ہی بڑھے گا معاملہ, پھر عام عوام کو ریلیف کا تو معاملہ کوئی بھی نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب ابھی ہم بریک کی جانب جا کے واپس آتے ہیں. بریک کے بعد ہم جو اہم نکات پیش کیے گئے ہیں اس پر ذرا تفصیل ڈسکشن کرتے ہیں. ہمارے ساتھ خواتین صاحب واپس آ چکے ہیں, اور اس سے پہلے کہ ہم بٹ صاحب کے ساتھ ڈسکشن کو مزید آگے بڑھائیں, ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے سال اپریل 2024 سے اگر ہم اس سال اپریل 2025 کی بات کریں تو جو بیرونی سرمایہ کاری ہے اس میں 3% تک ڈکریز دیکھا ہے ہم نے. مطلب آپ کے اکانومی کو بہتر کرنے میں, یا جو بیرونی پیسہ جب آپ پاکستان لے کر کے آتے ہیں یا اپنے کسی کنٹری میں لے کر کے آتے ہیں, تو وہ فائدہ اور اس کا جو اوور آل جو برڈن ہے وہ عوام پر نہیں پڑتا, بلکہ آپ کے پاس فارن انویسٹمنٹ آ رہی ہوتی ہے تو کہیں نہ کہیں چیزیں بیلنس ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن اب جو آپ ہسٹری کی کم ترین سطح پر اس ٹائم موجود ہے, اگر اب ہم فارن انویسٹمنٹ کی بات کریں تو یہ ایک بہت بڑی ایک سوال ہے, ایک بہت بڑی پریشانی کی چیز ہے جس پر سوچنا میرے خیال سے بڑا ضروری ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں اور بٹ صاحب سے بات کرتے ہیں. اچھا بٹ صاحب, ابھی ہم نکات پہ ڈسکشن کرتے ہیں. آپ نے آف کورس یقیناً پڑھے ہوں گے اوور آل جو جتنے فیصد مختلف چیزوں میں اضافے کی بات ہے. ٹرانسپورٹیشن میں کے حوالے سے بھی جو ہے اس میں ایک اوور آل جو شامل کیا گیا ہے وہ تقریباً 1000 ارب کے قریب ہے جو کہ اس کے اندر مختص کیے گئے ہیں. اس حوالے سے سر پلیز بتائیے. دیکھیں جی, ٹرانسپورٹیشن میں تو انہوں نے ایک تو کچھ موٹر وے کے کچھ حصے بنانے کا اعلان کیا ہے, یہ تو ترقیاتی بجٹ میں ظاہر آ جائے گا, لیکن میرا خیال ہے کہ ٹوٹل ترقیاتی بجٹ جو ہے نا وہ 1000 ارب ہے. ٹوٹل ترقیاتی بجٹ, صرف ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے, میں نے جو جہاں تک پڑھا ہے. تو اب ظاہر ہے اس میں تو بے شمار چیزیں آ جائیں گی, ڈیم بھی اسی میں آئیں گے, سڑکیں بھی اسی میں آئیں گی, اس کے علاوہ دیگر جو اسلام آباد بذات خود ایک جو فیڈرل ایریا ہے اس کے اندر جتنی ڈیولپمنٹ ہے وفاقی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, اس ساری ڈیولپمنٹ میں سڑکیں وڑکیں یہ وہ پل شل وہ بھی سارے اس میں آئیں گے. اس کے علاوہ جو ہے وہ مجھے نہیں معلوم کہ
یہ جو گلگت بلتستان کا جو معاملہ ہے یا یہ وفاقی گورنمنٹ کوئی الگ سے اس کو کوئی چیز کر رہی ہے یا ایسا بھی اناؤنس تو نہیں ہوا ابھی، اوور آل مینشن کیا گیا اس پورے بجٹ اوور آل ہے تو پھر تو یہ بہت کم ہے. ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ تو ایک حساب سے نہ ہونے کے برابر ہے. تو عوام پر تو آپ بہت کم خرچ کر رہے ہیں اور باقی ادھر ادھر آپ ظاہر زیادہ خرچ کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ انکم ہوگی تو خرچ کریں گے، لیکن ظاہر ہے انکم تو تبھی بڑھے گی جب آپ عللوں ترلوں پر توجہ جو ہے وہ ذرا کم کریں گے. تو اگر آپ اپنے اخراجات بڑھاتے چلے جائیں گے تو انکم تو پھر نہیں نہ بڑھ سکتی. اچھا سر، ابھی اس وقت جو مال 2025-26 کا جو مالی سال ہمارا چل رہا ہے حکومت کے حوالے سے، اوور آل جو بجٹ ہے وہ 17,573 ارب روپے کا بجٹ پیش کیا گیا ہے، جس میں 6,501 ارب روپے کا خسارہ ہے. 8,207 ارب سود کی ادائیگی پر خرچ ہوں گے اور دفاع کے لیے 2,550 ارب مختص کیے گئے ہیں. اور بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پراپرٹی کے شعبے کو ریلیف ملا ہے اور سولر پینل کی درآمد پر بھی بھاری جو ٹیکس لگا دیا گیا، آئی گیس آلموسٹ 18% ٹیکس لگا دیا گیا. سر اس حوالے سے کہانی بتائیے. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ بجٹ، ایک تو اس بجٹ کی جو ایک بنیادی چیز ہے جس پر زیادہ غور نہیں کیا گیا، یہ میرے خیال بڑی تاریخ کے بعد ایسا بجٹ ہے کہ جس میں ٹوٹل جو اخراجات ہیں وہ کم کیے. پچھلی مرتبہ یہ بجٹ 188 کے لگ بھگ خرب پر مشتمل تھا، 176 ارب پر آ گیا. تو گویا کہ ہم نے اپنے اخراجات کم کیے ہیں اور انکم تو جتنی ہے وہ ہے. اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ عوام کا کنسرن کیا ہے. اس میں قرضہ واپسی ہے، سود ہے، اور وہ ظاہر انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے. اسی طرح دیگر جو جتنے بھی ہیں الفاظ ہیں اس کی جمع تفریق ہے، ان کو عوام سے کوئی بہت دلچسپی عوام کو نہیں ہے اس سے، لیکن جن سے عوام کو دلچسپی ہے وہاں پر انہوں نے 18% ٹیکس لگا دیا ہے. کہ یہ ایک جو ہے وہ ایک حل ڈھونڈا تھا. ایک حل کہ مطلب یہ ہے کہ بیچارے جو ہے وہ عوام مہنگی بجلی سے تنگ آ کر پیسے پکڑ کر کھینچ کھانچ کر ادھار لے کر انہوں نے سوچا کہ 2-4 پلیٹیں لگوا لیں، کہ چلو 2-4 پنکھے جو ہے وہ اس پر چل جائیں گے، بجلی کے بل سے تھوڑی جان چھوٹے گی. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے جو ہے وہ سوچا کہ یہ کم بخت جو ہے وہ پنکھے بھی کیوں چلا، کدھر پاسے جا رہے ہیں، ان کو ادھر سے بھی گھیرے ہیں، ان کو ادھر سے بھی گھیرے. تو دیکھیں یہ ایک ظالمانہ طریقہ کار ہے. آپ اور بے شمار جگہوں پر آپ نے جو ہے وہ انکم کے ذرائع ڈھونڈے ہیں. کم از کم براہ راست دیکھیں نا، جتنی گرمی ہے اس گرمی میں صرف پنکھے بھی چلیں تو بجلی کا بل اتنا ڈھیر سارا آ جاتا ہے. تو اس میں تھوڑی سی بہت آپ کو ریلیف دینی چاہیے. لوگ بیچارے تنگ مکانوں میں رہتے ہیں، ان کو جو ہے وہ کھلی فضا میسر نہیں ہے، بچے بیچارے بلکتے ہیں. تو اب وہ بٹن بند کرتے رہیں گے کہ ہمیں پنکھا بھی نہ چلے، کولر بھی نہ چلے، بجلی مہنگی ہے، اور اگر وہ کوئی ذریعہ استعمال کر رہے ہیں اس کا تو آپ اس پر بھی ٹیکس لگا رہے ہیں سولر پر. میں ایڈ کرتا چلو، بجلی اور دیگر شعبوں کی سبسڈی کے لیے 1186 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. یہ میں ذرا ایڈ آن کر رہا ہوں اس ڈسکشن. دیکھیں جی، یہ سبسڈی کس کو جائے گی؟ یہ سبسڈی ہمیں نہیں جائے گی. یہ سبسڈی ان ظالم آئی پی پیز کو جائے گی کہ جن سے یہ بجلی خریدتے ہیں اور وہ آتی تھوڑی ہے اور استعمال تھوڑا ہے، لیکن وہ انہوں نے جو ان کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے. ہم نے اس پر دھرنا بھی دیا تھا، ہم نے شور بھی مچایا، جس کا یہ اثر ضرور ہوا کہ پنجاب گورنمنٹ نے اس وقت 3 ماہ کے لیے ریلیف دے دیا. پھر دوسرا جو ہے وہ اس وعدے کے مطابق شہباز شریف صاحب نے 7.5 روپے جو ہے وہ ریلیف دیا، لیکن وہ بھی بیسک پہ نہیں لگایا، بیسک یونٹ پر نہیں لگایا، نمبر 1. اور اس کا مہینہ بھی انہوں نے یہ جون، یعنی اعلان 2 ماہ پہلے کا کیا ہوا ہے، بتایا یہ کہ جون میں جا کر یہ امپلیمنٹ ہوگا. ٹیکس اتنے کے اتنے رہیں گے جو اوپر لگتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ سبسڈی بنیادی طور پر ان بڑی کمپنیوں کے ہیں کہ جو جونکے ہیں، جنہوں نے پاکستان کو پہلے بھی بالکل جو ہے وہ خالی کیا ہے. 12 خرب روپیہ آئی پی پیز کے اوپر لگا دینا، انہیں پروجیکٹ کے اندر بانٹ دینا، اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ ان کو ختم کریں. اتنی بجلی تو ہم استعمال بھی نہیں کر رہے، ان کو فارغ کریں. ہم نے بار بار کہا. اس میں اب حکومت کی اپنی جو ہے وہ بے شمار، یعنی ریکارڈ میں آ گیا. پہلے تو بہانے ڈھونڈتے تھے نا جی. حکومت کی ایک بڑی تعداد ان آئی پی پیز کی ان میں شامل ہے. تو ان کو آپ بند کریں، ان کو جو ہے وہ آپ ریگولرائز کریں. تو یہ 1100 تو کم از کم اس سے جان چھوٹے کو، اس میں 5 کے ہی ریلیف عوام کو دے دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل وہی، جیسے وہ مکھی پہ مکھی مارنے والی بات ہے، وہی انہوں نے کی ہے.
कोई इनकलाबी कदम अच्छा इसमें सर, इसमें एक और चीज़ ऐड ऑन करते चलें कि जैसे कि लास्ट ईयर 200 यूनिट से नीचे और 200 से यूनिट ऊपर वाली जो गेम थी वो इस साल भी एज इट इज़ रहेगी, उसमें कहीं कोई प्लान शेयर नहीं किया गया. अच्छा, हम ये समझ रहे थे और ये एक्सपेक्ट तो किया जा रहा था कि जब बजट होगा तो शायद उसके बाद ये भी एक स्टेटमेंट ज़रूर आएगी वज़ीर आज़म साहब की जानिब से या सीएम पंजाब की जानिब से कि हम थोड़ा ये जो 200-300 वाले यूनिट वाला जो सिस्टम है, जिसकी वजह से बड़े लोगों ने जानें भी गंवाई हैं पिछले साल, जिसकी वजह से बहुत मसाइल के शिकार हुए हैं लोग, बहुत परेशानियां लोगों ने देखी हैं, अपने पर्सनल एसेट्स लोगों ने बेचे और लड़ाइयाँ झगड़े भी हुए. तो मुझे था शायद इस साल वो चीज़ें देखेंगे और थोड़ा इस पर रिकवर करने की कोशिश करेंगे, ऐसी कोई स्टेटमेंट आई नहीं. देखें जी, वो हकीकत ये है कि अवाम को कोई रिलीफ दे नहीं रहे. मतलब एक मजबूरी है कि उन्होंने ज़ाहिर है कि सर्वाइव करना है तो कुछ ना कुछ लिप सर्विस तो वो करेंगे ही. जब उन पर प्रेशर आता है, जब उन पर जो है वो डिमांड बढ़ती है तो वो कुछ ना कुछ खैरात के तौर पर देने की जो है वो कोशिश करते हैं. इनको वैसे भी आदत है कि खैरात में चीज़ें देने की, यानी हमारा ये हक़ होता है, वो उसको बांट कर कभी किसानों में कभी कहाँ 5,000 हर किसान को दे दिया, ये कर दिया, ताकि उनकी फ़ोटो खींचती रहे और उनकी जो है वो तस्वीरें अखबारों में आती रहें, बड़े बड़े इश्तिहार आते रहें, जी हमने ये किया, हमने ये किया. तो मैं समझता हूँ कि बिजली में इस मरतबा एक खातर खा रिलीफ होना चाहिए था, जिसमें बिल्कुल कोई रिलीफ नहीं दिया गया और बिल्कुल वही पुरानी जो होशरुबा रेट्स इन्होंने मुकर्रर किए थे वही अभी तक चले आ रहे हैं और कोई उसमें जो है वो एक ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा. और मैं समझता हूँ कि ये मुल्की मईशत के लिए भी ख़तरनाक है, जबकि ख़ुद वज़ीर आज़म इस बात का बार बार ऐलान कर चुके हैं कि लो जी, अगर मुल्की सनत का पहिया चलाना है तो बिजली के रेट्स कम करने पड़ेंगे. लेकिन वो गरीब आदमी पर भी बोझ है, वो सनत पर भी बोझ है, इसलिए कि उसे इनपुट जो है वो उसमें इजाफा ही रहेगा. तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत की नाकामी है कि साल भर के वादे वईद और नारों के बाद उन्होंने आकर यहाँ पर जो है वो कुछ भी नहीं किया और वहीं के वहीं खड़े हैं. तो ये बड़ा शर्मनाक बात है. अभी तो पेट्रोल, डीजल, मोटरसाइकिल, रिक्शे, छोटे गाड़ियाँ भी महंगी होंगी और आप एक तो बैरून मुल्क से अगर आप कोई ऑनलाइन चीज़ें मंगवाते हैं, जो आप इंपोर्ट करते हैं चीज़ें, तो उस पर भी अब टैक्स जो है वो बढ़ जाएगा. और ऑनलाइन जो आप घर में बैठे शॉपिंग करते हैं, मतलब आपने खाना मंगवा लिया, आपने कोई शर्ट मंगवा ली, जो पाकिस्तान में ऑनलाइन स्टोर्स हैं उसके ऊपर भी अब टैक्स बढ़ा दिया गया है. तो मतलब अब कहीं पर कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही आवाम के लिए स्पेशली. देखिए जी, असल में एक एफ बी आर की बड़ी बात होती है जी, एफ ये कर गया वो कर गया. 90% जो टैक्स कलेक्शन है वो तो जबरन की जाती है ना जी, उसमें FIR की तो कोई कारनामा नहीं है. वो बैठकर प्रोग्राम करते हैं, लो जी बिजली के बिल में इतना डाल दो, सुई गैस के बिल में इतना डाल दो, फलां. अच्छा, उसमें ज़ाहिर है कि उसमें अमीर और गरीब का कोई फ़र्क नहीं होता. गरीब आदमी ने घी ख़रीदना है तो उसने भी 600 रुपया देना है और अमीर ने भी ख़रीदना है तो वो भी 600 रुपया देगा. गरीब आदमी अगर कोई खाने की चीज़ या कोई इस तरह की चीज़ ख़रीदता है या मंगवाता है तो वो भी उसी तरह टैक्स देगा और अमीर आदमी. तो जब ये सेल टैक्स का जो रवैया है ना जी, ये सेल टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स जिसको कहते हैं, असल में ये ख़राबी की जड़ है. मतलब जो लोग करोड़ों में खेल रहे हैं, आप उनसे तो टैक्स वसूल नहीं कर पाते. आपका महकमा नाकाम है, आपका FBR हाथ खड़े कर देता है और उसके बदले में आप एक आम आदमी को जो है वो एक रुपया उससे भी जमा करने की कोशिश करते हैं. तो ये हुकूमती मशीनरी की नाकामी का सबूत है और ये गोया के ऐलान है कि आप नाकाम हो चुके हैं. सर, मैं इसमें ऐड ऑन करता चलूँ, FBR के महसूलात का तखमीना जो है वो 14,131 अरब है और सूबों का हिस्सा 8,206 अरब है. ये मैं आपकी डिस्कशन में ऐड कर रहा हूँ. देखें ना जी, अब ये सारे का सारा जब आप इसको आप निकालेंगे ना, ज़रा हिसाब निकाल कि वापडा के ज़रिए से इसमें कलेक्शन कितनी हो रही है, यूटिलिटी बिल्स के ज़रिए से कितनी हो रही है, जो सेल टैक्स के ज़रिए से कितनी हो रही है, तो पीछे जो है वो डायरेक्ट टैक्स तो बचेगा ही बहुत थोड़ा. यानी उसमें FBR की क्या कारकर्दगी हुई. आप जो है वो TV फीस भी जो है वो डाल दें, भी जिसने बिजली इस्तेमाल करनी है वो बेचारा आप जाए तो जाए किधर. तो मैं समझता हूँ कि FBR का तो ख़त्म ही कर दें तो इतने पैसे तो फिर भी इकट्ठे हो जाएंगे. क्या नज़र आ रहा है ओवरऑल? देखें, मैं आप ज़ाहिर है एक लीड पर्सन है अपने एंड से और बातों बातों में ये भी एक डिस्कशन करते चलें कि हम जो तनख्वाहों की बात थी 37,000 मुख्तस हुई थी, खैर अभी कुछ लोगों ने देना शुरू कर दिए हैं. अब इस बजट के बाद मुझे नहीं लगता कि जैसे महंगाई होगी तो मेरा नहीं ख्याल कंपनियां जो 37 देने पर कहीं ना कहीं आमादा थोड़ी बहुत हुई भी थी वो 37 देंगी. इस हवाले से आपको क्या लगता है? काइंडली ब्रेक से जाने से पहले ये बात बड़ी ज़रूरी है. देखें जी, 37,000 रुपया गवर्नमेंट ने एक, अच्छा उसका तो बजट से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उन्होंने तो ऐलान कर दिया. अब वो प्राइवेट सेक्टर में जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला.
گورنمنٹ نے تو کوئی کسی کو بہت زیادہ سختی کے ساتھ چیک بھی نہیں کیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے اپنے ادارے, یعنی یہ پی ایچ اے کو لے لیں, یہ دوسرا یہ کیا ہے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ جو ہے اس کو لے لیں, کتنے ہزار اس کے ملازمین ہیں جو ٹھیکے پر ہیں, جن کو 15-15 20-20 ہزار ملتا ہے. بھائی جو آپ خود جو ہے وہ ان کو اپنے طے شدہ جو تنخواہ ہے اس سے 50% دے رہے ہیں, اور آپ کسی فیکٹری اونر اور کسی پرائیویٹ اس کے کسی کیا کہیں گے. لیکن الحمدللہ جماعت اسلامی کا ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے ہم نے اس کا اہتمام کیا. ہمارا یہ ہاسپٹل ہے تو ہم اس پر باقی ہاسپٹلز اور باقی اداروں کی نسبت تو پھر بھی بہت بہتر ہم تنخواہ دے رہے تھے, اور منیمم ہم 32 وہاں دے رہے تھے. تو ہمارے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے وہاں وزٹ کیا تو انہوں نے پوچھا, جب ان کو بتایا گیا تو انہوں نے کہا جی کہ آپ فوری طور پر 37 کا بندوبست کریں, اس لیے کہ اگر غریب آدمی کے لیے منیمم 37 ہے تو ہمیں اس قانون پر خود عمل کرنا چاہیے. اور ہم نے ودن 2 منتھ 37 منیمم مقرر کی. کہاں سے پیسے آئے یہ ہمیں پتہ ہے, اور ہم نے پورا فنکشن کر کے تمام ملازمین کو 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے ان کو منیمم 37 جو ہے وہ دیا. ابھی ہمیں ایک اور لیٹر آیا ہے کہ جماعت سے متعلقہ جتنا براہ راست جماعت اسلامی کے مطلب دفتر میں لوگ کام کرنے والے ہیں جو کل وقتی, ان کو کوئی بھی دفتر ہمارا 37 سے کم جو ہے وہ, حالانکہ ہم پیسے جمع کرتے ہیں لوگوں سے, پیٹ کاٹ کر جمع کرتے ہیں, لیکن ہمیں لیٹر آیا کہ آپ نے 37 سے کم جو ہے وہ کسی کو نہیں دینی. تو بات یہ ہے کہ یہ ہے اصل وہ سیاست کا رخ کہ آپ غریب آدمی کا, آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں اور آپ خود جمع کر رہے ہیں, اس کے باوجود آپ غریب آدمی کا دکھ محسوس کرتے ہیں. یہ حافظ نعیم الرحمان کا ویژن ہے. دوسری طرف شہباز شریف کا ویژن ہے یا دیگر حکومتوں کا ہے کہ عوام جو 10% آپ نے تنخواہ دار طبقے سے کو جو ہے وہ اضافہ کیا, ساتھ ہی آپ نے جو ہے وہ اشیاء صرف پر اتنے ٹیکسز لگائے کہ وہ 10% کی بجائے آپ بیچارہ 15% وہاں پر ریٹرن 15% دے رہا ہے. تو کیا آپ نے جو ہے وہ کمال کیا. آپ نے تو اس طرح پینشن کے حوالے سے 7% اضافہ کیا, لیکن ایک ساتھ اور بھی خبر آ گئی کہ جی اگر کوئی فرد فوت ہو جائے تو اس کی جو اہلیہ ہے یا بیوہ ہے اس کو پہلے تو ملتا تھا, اب وہ 10 سال کے بعد اس کو جو ہے وہ زیرو ہو جائے گا. 10 سال ملے گا, اس کے بعد بیچاری وہ کدھر جائے گی اور کدھر جائے گی. یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ پینشنز ختم کرنے کی بات بھی ہو رہی تھی, چلے شکر اللہ کا وہ نہیں ہوا. ایسے ہی کرتے ہیں, یہ طریقہ واردات ہے کہ پہلے ڈراتے ہیں, یعنی عوام کو, اور ایسی خبریں چھوڑی جاتی ہیں کہ ہم بالکل یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک معقول حصہ وہاں سے لوٹ لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں دیکھو جی, لوگ کہتے ہیں اچھا شکر ہے جی یہ تو بچ گئے. تو یہ ایک یہ سماج کا اور یہ سرمایہ دارانہ نظام کا ایک طریقہ واردات ہے کہ زیادہ ڈراؤ اور پھر اس کے بعد اپنی مرضی کا جو ہے وہ حصہ بٹور لو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بجٹ بنیادی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے عوام کے لیے, سوائے یہ کہ عوام پر اور غریب عوام پر ایک بوجھ یہ بن کر رہ گیا ہے. یہ تو نہ ہی پیش ہوتا تو شاید بہتر تھا. بہت شکریہ بر صاحب آپ کی قیمتی وقت. خبر حضرات, بجٹ 2025-26 اس پر ڈسکشن, آئیے آگے بڑھتے ہیں, چیزیں شامل کرتے ہیں ہمارے ساتھ. خواتین حضرات, بجٹ 2025-26 اس پر ہماری ڈیپ ڈسکشن, اور جس طرح سے پروگرام کے آغاز میں ہم نے چیزیں شامل کی ہیں کہ کیا یہ بجٹ عوام دوست ہے یا عوام دشمن ہے. ہر بار جب بھی بجٹ اناؤنس ہوتا ہے تو اس سے پہلے کافی لالی پاپ دیے جاتے ہیں, کافی وعدے قسمیں کی جاتی ہیں, اور ان ساری چیزوں میں پرائرٹی پر رکھا جاتا ہے کہ عوام کو ریلیف ملے گا. لیکن ان دی اینڈ جیسے ہی بجٹ کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو ایک بم پھٹتا ہے عوام پر, اور چیزیں مہنگی ہوتی ہیں, سستی ہوتی ہیں, ہم نے آج تک نہیں دیکھی. خیر, اس حوالے سے ہماری آج کی جو مہمان شخصیت ہے ہمارے ساتھ موجود ہے راؤ سکندر اعظم خان صاحب. آپ آف کورس فارمر پریزیڈنٹ ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس, اس کے علاوہ آپ سینئر وائس چیئرمین سپریم انجمن تاجران ہیں فیصل آباد الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسیشن کو ایز اے لیڈ پرسن لے کر کے چل رہے ہیں فرام مینی ایئرس. لائک مجھے لگتا ہے فیصل آباد میں جب یہ الیکٹرانکس کا اور انسٹالمنٹس کا سلسلہ کار شروع ہوتا ہے سب سے پہلا ایک ہی نام تھا, اور وہ سکندر صاحب کا نام تھا. تو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. سکندر صاحب کیسے, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ کا. رانا صاحب, جیسے کہ بجٹ اناؤنس ہوا, اینڈ ایز آئی نو جب اناؤنسمنٹ ہو رہا تھا, انفیکٹ اس سے پہلے بھی آپ ہمارے چینل پہ لائیو بھی تھے, تو وہ سارے مناظر آپ نے دیکھے بھی ہیں اور آپ نے ایکسپیرینس بھی کیے ہیں, اوور آل ساری صورتحال آپ جانتے ہیں. سب سے پہلے بینگ اے فیصل آبادی یا آف کورس ایک لیڈ پرسن, آپ ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں, مجھے بتائیں اس بجٹ میں آپ کو کہیں کچھ پازیٹیوٹی دکھائی دیتی ہے یا کہیں آپ کو نیگیٹیوٹی دکھائی دیتی ہے؟ اپنی رائے دیجیے.
देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले सिटी 41 का। सबसे पहले बात यह है कि आपका घर हो और उसका बजट मैं बनाऊं तो कैसा है? सबसे इंतहाई अजीब बात। अजीब बात है ना। हमारा घर पाकिस्तान है, हम इसके रहने वाले हैं, लेकिन हमारा बजट बनाया IMF ने। पाकिस्तान के लोगों ने बनाया ही नहीं है। बना बनाया बजट मिला है और उसका नतीजा जो है वो आपके सामने है। अब ये देखें कि पिछले साल से 2000 अरब रुपए के नए टैक्स जो है इम्पोज किए जा रहे हैं। तो मुझे आप ये एक सीधा सीधा सा फार्मूला है कि अगर 2000 अरब रुपए के टैक्स नए लगाए जा रहे हैं तो उससे महंगाई बढ़ेगी या महंगाई कम होगी? कभी हो इसने? एब्सोल्युटली इससे महंगाई बढ़ेगी। अब ये है कि यहाँ 25 करोड़ लोग हैं और ये बजट आपको नज़र आएगा टोटली ये शराफिया के लिए बनाया गया है। अब जो 22 लाख तनख्वाह ले रहा था उसको आपने थोड़ा कम किया है जी, इसके टैक्स पहले ही कम था और उसको कम किया है। आपने जो आम बंदा है उसके लिए क्या किया? सवाल तो ये है कि महंगाई कैसे कम होती कि अगर आप पेट्रोलियम मसनूआत में कमी करते, अगर आप इलेक्ट्रिसिटी बिजली के बिलों में कमी करते, आप गैस के बिलों में कमी करते, आप वो चीज़ें वो अशिया उनकी कीमतें कम करने की कोशिश करते हैं कि आप देखें 110 रुपये वाली चीनी 180 रुपये में चली गई 6-7 महीने में। तो आप इसको कम करते हैं ना जी। आप जो 300 रुपये वाला किलो वाला घी था वो 550 रुपये बिक रहा है, आप उसको कम करते। अब ये जो आम बंदे की नेसेसरीज़ हैं उन पे आपने क्या फ़र्क किया? सवाल ये है। अच्छा, एक है कि गरीब तबके के लिए आपने क्या किया, एक है कि जो सफ़ेद पोश मतवसत तबका है उसको कहाँ रखा? आपने तो उसकी गाड़ी पे भी 18% सेल टैक्स लगा दिया। आपने उसकी जो मराद ऑलरेडी थी आपने वो भी कम करने की कोशिश की। आपने दूध और इस तरह की डेयरी प्रोडक्ट्स जितनी हैं उन पे भी आपने कम क्या किया है? कम आपने किया है शराफिया वाली चीज़ें, बड़ी गाड़ियाँ उन पे आपने टैक्स कम कर दिए। अब सिगरेट ये कम करने वाली चीज़ थी, कोल्ड ड्रिंक्स ये क्या इस पर कोई कमी करने वाली चीज़ें थी? भाई ये ज़रूरत है। कोल्ड ड्रिंक आप देखें, गरीब ने तो कभी कोल्ड ड्रिंक की शक्ल भी नहीं देखी होगी कि जिसके उसे घी की ज़रूरत है, उसे आटे की ज़रूरत है, उसे बिजली के बिल से कमी की ज़रूरत है। अब उनके लिए आपने क्या रखा है? 37,000 में किसी घर का बजट बना के देखें। आप दे रहे हैं यहाँ पर 37,000 अपने मुलाजमीन? मैं इससे ज़्यादा दे रहा हूँ, मैं इससे ज़्यादा दे रहा हूँ और मैं उनकी ज़रूरियात का ख्याल भी रखता हूँ। मैं उन्हें राशन भी देता हूँ। अभी हम जब बैठे हुए थे तो आपने देखा है कि मेरे एक एम्प्लाई की शूज़ टूटे हुए थे तो मैंने उसको 2 जोड़े ला। ये मेरे सामने का वाक़या है। ये अभी आप देखें, ये हम प्राइवेट लोग जितने भी हैं, छोटे कारोबारी हैं, जिस तरह के भी, हम तो करते हैं। अब मेरे पास एक बंदा हो वो रात को भूखा हो तो मैं कैसे सो सकता हूँ? नहीं सो सकता। हम इनकी ज़रूरियात का मुकम्मल ख्याल रखते हैं। राणा साहब देखें, ये तो पेन लेने वाली बात है ना, आप अपने एम्प्लॉयज़ की पेन लेते हैं। मैं यही कहता हूँ कि देखें, इस बजट में कोई एक चीज़ आप चूँकि कवर कर रहे हैं इसको 2 दिन से, तो मुझे बताएं कोई कहाँ पे आपको पॉजिटिव बढ़ावा ही है, हर जगह बढ़ावा। ये सारी चीज़ें हैं। अब मैं कहता हूँ कि इस मुल्क में इतनी ज़्यादा गरीब की सिर्फ बात की जाती है लेकिन गरीब को कहीं भी रिलीफ नहीं दिया जाता। ये हर साल 1 करोड़ बंदा जो है ख़ते गुर्बत से नीचे जा रहा है। उसके लिविंग स्टैंडर्ड में कोई आपने अपग्रेडेशन नहीं की, कोई उसको फ़ायदा नहीं हुआ। 4 करोड़ बच्चे तालीम से नाबल्द हैं जो स्कूल ही नहीं जा रहे। भाई आप हॉस्पिटल्स में जाएं, वहाँ पे लोगों को बेड्स नहीं मिलते, मेडिसिन नहीं मिलती, कोई सहूलियात नहीं है। एजुकेशन का ये हाल है कि आप अपने स्कूल्स को, अपने कॉलेजेस को, अपनी यूनिवर्सिटीज़ को प्राइवेटाइज कर रहे हो। और वहाँ पे बल्कि कल मैंने डिस्कशन देखी कि ये जो पेफ के तहत स्कूल दिए जा रहे हैं पंजाब में ख़ास करके 8,000 रुपया टीचर की तनख्वाह। आप कहते हो जी 37,000 आज के दौर में अभी ये कोई मैं पंजाब असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग मैंने देखी है सोशल मीडिया पे, और राणा साहब आप हैरान रह जाएंगे, और शायद आपने देखी हो या ना देखी हो।
8,000 रुपया वो डिस्कशन कर रहे हैं जी, 8,000 दे रहे हैं, और बड़ी लड़ाई झगड़े के बाद 20,000 रुपया आपने किया। तजाद ही देखो, आप प्राइवेट बंदे को कहते हो जी या एक मजदूर को 37,000 मिलना चाहिए, और आप खुद दे रहे हो 8,000, आप दे रहे हो 20,000। देखें ना आप गवर्नमेंट, अच्छा ये आप अपने बहुत सारे लल्ले तल्लों पे कट लगा के ना जी, तो इस तरह बहुत सारी सैलरीज आप बेहतर का, अब कहाँ एक बंदे को 22 लाख रुपया दे रहे हो, आप स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, आप वज़रा, उनको आप क्या करते हो। और इसी तरह मैं बड़ा खुली बात करूँगा, आप कभी देखें तो सही, जो सरकारी एहलकार हैं उनके दफ्तरों में जाएं, उनका फर्नीचर देखें, उनका शबशबा है, हो उनकी गाड़ियाँ देखें, उनके ऑफिस देखें, बंदा परेशान हो जाता है कि ये एक गरीब मुल्क जो कर्ज़ों के तले दबा हुआ है, और जिसकी अब 17,538 अरब रुपए का ये बजट है, उसमें से 8,200 अरब रुपया सिर्फ सूद पे जा रहा है। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा तजाद है, आप कहते हो कि सूद अल्लाह ताला से जंग है, और आप 8,200 रुपया अपने लोगों से इकट्ठा करके सूद की मद में अदा करते हैं, खुद उसका शिकार है। आप खुद उसका शिकार हैं, और खुद धड़ल्ले से कहते हैं जी हमने सूद पे करना है। और उसके बाद आ जाओ आपका स्टेट बैंक का इंटरेस्ट रेट, इस्लामी मुल्क में स्टेट बैंक का जब मॉनेटरी पॉलिसी जो आप देते हो 3 महीने के बाद, आप बताते हो जी, स्टेट बैंक के गवर्नर साहब तकरीर कर रहे होते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कि हमने शराय सूद में 2 पॉइंट बढ़ा दिए या 1 पॉइंट कम कर दिया, और उसके बाद आप कहते हो जी यहाँ बरकत कैसे हो। लफ्ज़ भी इस्तेमाल मेरा नहीं ख्याल इस पार्ट ना जी, कैसा एक ये तजादात का ये मुल्क जो है ना जी, ये बना तो था खदादाद ममलकत इस्लामी इसलिए कि यहाँ तमाम इस्लामी कवानीन होंगे। अच्छा, जब बड़े लोग जो करते हैं अगर वो सही हो, गवर्नमेंट जो है उस पर अमल कर रही हो, तो नीचे हर सूरत इम्प्लीमेंट हो जाती हैं हर चीज़ें। लेकिन जब आप वायलेशन करते हो ऊपर बैठ के, तो नीचे आप कैसे कह सकते हो जी वायलेशन ना हो, करप्शन ना हो। जब बंदा देखता है जी कि मेरा बड़ा लीडर, मेरा बड़ा ऑफिसर, मेरा महकमे का हेड वो करप्ट है, तो उसका नायब कासद भी करप्ट हो जाए। पंजाबी में कहते हैं ना कि वो जब आप काणे होते हैं तो आप किसी को कुछ कह नहीं सकते। अभी ब्रेक की जानिब जाते हैं, वापस आते हैं और राव साहब के साथ अभी मजीद डिस्कशन करते हैं बजट 2025-26 पे। हमारे साथ रहिए। चुके हैं और राव सिकंदर खान से हमारे साथ मौजूद हैं। आप हमारी फैसलाबाद की माशरा से मशहूर मारूफ शख्सियत हैं और एज अ लीड पर्सन ऑफ कोर्स इनकी राय जो है वो बड़ी अहम अहमियत रखती है और बड़ी अहमियत की हामिल भी है। बात कर रहे थे सर हम ऑफ द रिकॉर्ड भी, अब दोबारा से ऑन द रिकॉर्ड पर आते हैं। अब ओवरऑल देखें, जिस तरह से 2% से 5% के करीब जितनी भी डेली रूटीन की चीज़ें आम आदमी की हैं उस पर उन्होंने टैक्स लगा दिया है, बढ़ा दिया है। कहा गया था कि अवाम दोस्त होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आपको क्या लगता है अवामी रद्द-ए-अमल कहाँ तक आपको नजर आता है? इंशाल्लाह आएगा, अवामी रद्द-ए-अमल भी आएगा। अभी देखें कि लोगों के पास एक नई चॉइस आई थी महंगी बिजली से जान छुड़ाने के लिए कि सोलर लगा लो। आपने सोलर पे भी 18% सेल टैक्स लगा दिया। यार आप चाहते क्या हो? एक तरफ आप, अच्छा वो देखो कि उसमें गवर्नमेंट का तो लगा ही कुछ नहीं, हर बंदे ने अपने अपने पैसों से अपनी जेब से लगाया, अपनी जेब से इन्वेस्टमेंट, अपनी जगह भी अपनी है, जगह अपनी, सब कुछ अपना, और उसके बाद आप उस पर 18% सूरज क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं आप? और गवर्नमेंट का क्या है उसमें? अब देखो, किसी ने अपना पेट काट के, किसी ने अपने बिजनेस से पैसे निकाल के, किसी ने उधार पकड़ के अपने आप को उस महंगी बिजली से बचाने की कोशिश की है। अब ये जो आपने जुल्म किया है, मैं नहीं समझता कि ये बजट एज इट इसी तरह कभी भी ये मंजूर नहीं होगा। और आप देखेंगे कि अवामी रद्द-ए-अमल भी आएगा और तजारती रद्द-ए-अमल भी आएगा। कहाँ पे रिलीफ दिया इन्होंने? अब आपने इंडस्ट्री को भी कहीं रिलीफ नहीं दिया, आपने ट्रेडर्स को कहीं रिलीफ नहीं दिया, आपने अवाम को कहीं रिलीफ नहीं दिया, और फिर रद्द-ए-अमल ना हो, कैसे हो सकता है? देखिए, आवाज़ें उठती हैं, जबर का माहौल है, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त एक बहुत बड़ा जबर है इस मुल्क में, लेकिन इसके बावजूद अपने राइट के लिए लोग बोलेंगे भी, जैसे मैं बोल रहा हूँ, और बोलना भी चाहिए। आप देखें, अगर आपने दूध की नहरें बहाई हैं तो हमें नज़र आ जाए, आपके दौर में तो ये जो किसान है वो पिस गया। अब आप एक ये जो
ڈنڈورا پیٹتے ہیں اور وزیر خزانہ صاحب کہہ رہے تھے ہم نے مہنگائی کو کنٹرول کیا. او بھائی مہنگائی کس کی قیمت پہ آپ نے کنٹرول کی؟ آپ نے کنٹرول نہیں کی. آپ نے کسان کی 4000 والی گندم 1900 میں بکنے پہ مجبور کیا. اچھا اس کی جو چیزیں تھی ایکچول تو یہ ہے کہ اس طرح آپ ریلیف دو لوگوں کو کہ کسان کو یہ نہیں ہے کہ 4000 والی چیز اس کی 1900 میں. کل آپ نے ایک سوشل میڈیا پہ اور چیز دیکھی, یہ پتوں کی سائیڈ پہ میاں چنو سائیڈ پہ بھنڈی کھیتوں میں بکھیری جا رہی تھی اور جانوروں کو کھلائی جا رہی تھی. 1 روپے کلو, 1 روپے کلو, 50 روپے کی من اب بھنڈی جو 100 روپے کلو کی تھی. اب دیکھیں کسانوں کے ساتھ ہوا کیا ہے. اب کسان کی آپ پیاز کیوں سستا ہوا ہے؟ ایکسپورٹ بند ہو گئی ہے. آپ کی سبزیاں باہر نہیں جا رہی. آپ دیکھیں نا, بجائے اس کے کہ ایکسپورٹ کو بڑھاؤ, شرم کا مقام ہے. یہ جو ترقی کے نعرے لگاتے ہیں, اب دیکھیں کہ ہم 30 ارب ڈالر پہ ہیں اور ہمارے ہمسایہ ملک جو ہے انڈیا ہی ہے, وہ 450 ارب ڈالر کی اینول جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے. ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ 70 ارب ڈالر کی بنگلہ دیش کرتا ہے جو ہمارے سے 29 سال بعد علیحدہ ہو گیا تھا. آپ کر کیا رہے ہو؟ سر اوور آل فارن انویسٹمنٹ بھی جو ہے وہ پچھلے سال سے لے کر اس سال اگر ہم اس کا موازنہ کریں تو 3% ڈیکریز ہوئی. نہیں, میں کہتا ہوں جی فارن انویسٹمنٹ کی تو ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ آپ انڈسٹری کو اتنا تنگ کرتے ہو, یا انڈسٹری جو صنعت کار ہیں, اچھا کیوں کنورٹ ہوئے؟ وہ کنورژن ان کی ہو گئی ہے کہ وہ ریئل اسٹیٹ میں چلے گئے ہیں. بھئی انہوں نے دیکھا کہ میں ایک مل لگاتا ہوں, 25,000 لوگوں کو روزگار دیتا ہوں, اس کے بعد 20 محکمے مجھے پکڑنے کے لیے آ جاتے ہیں. اور وہ کیوں کریں؟ اس سے نہ کرو. 25,000 لوگوں کا برٹن بھی آپ کے اوپر ہے, اور لیبر کے ساتھ آپ نے جو معاملات اپنے کرنے ہیں وہ بھی آپ کو نہیں 25,000 لوگوں کے ساتھ مینجمنٹ کرنی کوئی آسان چیز ہے؟ گھر کے 10 فرد ہوں, انہیں سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. جا کے آپ 10,000 15,000 20,000 لوگوں کو سنبھال رہے ہوں, ان کے نان و نفقوں کا بندوبست کر رہے ہوں, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش, اور اس ملک کی ترقی میں آپ رول پلے کر رہے ہو. تو کیوں کہہ لو؟ اصل سوال یہ ہے, آپ نے اس ملک کو, سب سے بڑی بات ہے کہ ٹریڈنگ ملک بنا دیا ہے کہ آپ 30 ارب ڈالر کی اشیاء بیچتے ہو اور 80 ارب ڈالر کی امپورٹ کر لیتے ہو. اب آپ جب امپورٹ کرتے ہو تو اب بتائیں نا جی, آپ ہر شے, آپ کپڑا باہر سے منگواتے ہو, آپ سوئی باہر سے منگواتے ہو, آپ ہر چیز جو آپ کو چاہیے آپ دوسرے ملکوں, آپ انڈسٹریلائزیشن کیوں نہیں کرتے؟ وہ کیسے ہوگی جب آپ ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے؟ آپ وہی سہولیات اپنے صنعت کار کو دیں, وہ یہاں پہ روزگار بھی پیدا ہوگا, اور آپ کے پاس باہر زر مبادلہ باہر جانے کی بجائے وہ رکے گا. بہت شکریہ آپ کا قیمتی وقت کا. تھینک یو. خواتین حضرات, پروگرام کو ختم کرتے ہیں, اور آج کے پروگرام میں ہم نے جو بجٹ 2025-26 ہے اس پر ڈسکشن کی. راؤ صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے اور بڑی ایک ڈیپ ڈسکشن ہوئی, اور ان دی اینڈ بات یہی ہے ہمیشہ کی طرح کہ عوام کی فلاح اور عوام کے ریلیف کی بات کی جاتی ہے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ وتیرہ کب ختم ہوگا؟ کب وہ دن آئیں گے جب سستی روٹی ہوگی؟ کب وہ دن آئیں گے جب آٹا چینی سستا ہوگا؟ کب وہ دن آئیں گے جب پیٹرول سستا ہوگا؟ کب وہ دن آئیں گے کہ ہر گھر میں خوشحالی ہوگی, کسی گھر میں موت نہیں ہوگی؟ کیا کہتے ہیں کہ پیوستہ رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ. اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.